बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम डियर व्यूअर्स। हमारा आज का टॉपिक मेथी है। मेथी सर्दियों की बहुत ही अहम फसल है। इसको बैनुल अक़वामी सतह पे उगाया भी जाता है और खाया भी जाता है। मेथी को आप अलग से भी पका सकते हैं, आप इसमें आलू भी डाल सकते हैं और आप इसको दाल चने और गोश्त के साथ भी पका सकते हैं। और फिर अगर आपने कभी मेथी पराठा ट्राई नहीं किया तो मैं समझता हूँ आपने कुछ भी नहीं किया। आप मेथी पराठा जरूर ट्राई करें और ये हमारा बनाया हुआ मेथी पराठा भी देखें। इसकी हर चीज पत्ते से लेकर इसके दानों तक हर चीज शफा ही शफा है। अगर मुझसे आप पूछें, जितना मैंने इसके बारे में स्टडी की है, ये सब्जी कम है और शफा वाली बूटी ज्यादा है। क्योंकि मेथी दाना अगर आपने उसके बारे में कुछ पढ़ा हो तो बहुत अच्छी बात, अगर कुछ नहीं पढ़ा तो आज हम आपको दावत देते हैं कि आप मेथी दाना की खूबियां जरूर पढ़िएगा। कुछ चीजें हम डिस्कस करेंगे, कुछ डिटेल आप खुद देख लीजिएगा, फिर आप फैसला कीजिएगा कि आपके घर में मेथी उगाई जानी क्यों जरूरी है, जब मेथी का खाया जाना क्यों जरूरी है, जब मेथी दाना इस्तेमाल करना क्यों जरूरी है। हमारी मेथी की फसल इस वक्त बहुत ही ग्रोम कर रही है। इसको हमने सितंबर के मिडल में तकरीबन लगाया था और ये 50-60 दिन में बिल्कुल रेडी हो जाती है। अगर इसको सही सेवा मिले, आपकी जमीन अच्छी हो, खाद पानी सही मिले तो ये 50 दिन में भी तैयार हो जाती है। इस वक्त जो हमारी फसल है वो देखने के काबिल है। आइए हम आपको सपोर्ट पे लिए चलते हैं जी। इस वक्त हम अपनी मेथी की क्यारी के बिल्कुल पास आ चुके हैं। हम इस काबिल हैं कि आपको इसका पूरा गेटअप दिखा सकें। ये हमारा तकरीबन कोई 8x4 का प्लॉट है। अभी हम इंशाल्लाह इसको हार्वेस्ट भी करेंगे और इसकी हार्वेस्टिंग के दौरान बहुत सी बातें करेंगे और वही बातें आपके लिए सीखने वाली होंगी, समझने वाली होंगी कि आपने मेथी क्यों लगानी है और मेथी को संभालना कैसे है और खाना कैसे है और इसका इस्तेमाल कैसे करना है। मेथी की फसल देख के दिल खुश हो रहा है। जिस तरह से इसने माशाल्लाह कद काट किया है, इसके पत्ते देख लें, इसका कलर देख लें, इसकी ऊंचाई देख लें। ये वो कसूरी मेथी है जिसके बारे में आपने सुना जरूर होगा, मगर इस तरह खेत में लगी हुई या किचन गार्डन में लगी हुई शायद आपने इस पोजीशन में ना देखी हो। तो आज हम आपको दिखाई देते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हम इसकी हार्वेस्टिंग शुरू करेंगे। जी चाचा इरशाद, आपके पास टब भी है, कुछ टोकरी भी है, आज आप इसकी कटाई कर लें। कुछ हम इंशाल्लाह पका लेंगे और बाकी जो है उसको हम सुखाएंगे और इसका माशाल्लाह वो सफू बहुत जबरदस्त बनता है पाउडर की शक्ल में। उसको आप अगर प्रिजर्व कर लें तो पूरा साल आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। आप किसी भी हंडिया में इसको डालें, किसी भी डिश में डालें, इसकी बहुत ही जबरदस्त खुशबू होती है और ये अपना अलग ही जायका रखती है। दिल तो मेरा करता है कि मैं अभी आपके साथ ही बैठ के इसको अपने हाथों से काटूं, मगर क्योंकि बहुत सी बातें करनी है, अपने व्यूअर्स को हमने इसके बारे में बताना है, तो लिहाजा आप काटते जाइए और मैं कुछ बातें करता चला जाता। मेथी उगाने के हवाले से हम आपको एक वीडियो पहले ही दे चुके हैं। हम इसी वीडियो में उसका लिंक भी शेयर कर देंगे। सबसे पहला मरहला तो ये होता है कि आपने इसके लिए जमीन की अच्छे तरीके से तैयारी करनी होती है। आपकी जमीन इसके लिए जितनी अच्छी तैयार होगी उतनी ही आप अच्छी फसल ले सकेंगे। और जमीन अगर मैरा हो, जिसमें चिकनी और रेतली मिट्टी तकरीबन बराबर हो, उसमें फिर आप ऑर्गेनिक खादें भी डालते हैं। ऑर्गेनिक खाद में आप इसमें कौ डंग भी डाल सकते हैं, आप वर्मी कंपोस्ट भी डाल सकते हैं, आप इसमें गार्डन की जो कंपोस्ट होती है पत्तों से बनी वो भी डाल सकते हैं, आप इसके नीचे DAP भी डाल सकते हैं। इसी तरह आपके पास बहुत सी ऑप्शन होती हैं, मगर किचन गार्डन में ज्यादातर रिकमेंड यही किया जाता है कि आप जितना ऑर्गेनिक पे रहेंगे उतना ही अच्छी सेहतमंद सब्जी आप अपने घर वालों को, अपनी फैमिली को फराहम कर सकेंगे। और किचन गार्डनिंग का सबसे बुनियादी जो मकसद यही होता है कि आप अपने हाथ से अपनी जमीन में, अपनी निगरानी में सेहतमंद सब्जियां उगाएं जो केमिकल से भी पाक हों, क्योंकि गंदे नालों से उगी हुई सब्जियां भी मार्केट में आती हैं जो कि ज़ाहिर है बहुत सी बीमारियों का बायस भी बनती हैं। जहाँ तक मेथी उगाने के लिए ज़मीन का तल्लुक है या पॉट्स का तल्लुक है, अगर आपके पास किचन गार्डन में ज़मीन अवेलेबल है इस तरह, तो आप इस तरह के छोटे छोटे प्लॉट्स बना के भी मेथी उगा सकते हैं। अगर आपके पास इस तरह से स्पेस नहीं है तो फिर नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास क्या होनी चाहिए और वो बेस्ट पॉसिबल क्या हो सकती है, इसके बारे में आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छी खबर देने वाला हूँ। वो ये है कि अगर तो आप छोटी सी फैमिली हैं तो फिर ये ग्रोइंग बैग जो है, यूँ समझिए कि आपके लिए बना है, इसको आप अपने टेरेस पे रख लें, अपनी छत पे रख लें, जहाँ अच्छी धूप आती है वहाँ इसमें अच्छी जरखेज मिट्टी डालें, उसमें खादें वगैरह डालें, ऑर्गेनिक खादें डालें, अच्छी तरह मिक्स करें और इसको 2 इंच
اوپر سے چھوڑ دیں اور یہ آپ کا بنا بنایا کھیت ہے، اس میں آپ پتے دار سبزیاں جتنی مرضی اگائیں۔ خاص طور پہ ہم آج میتھی کا ذکر کر رہے ہیں تو اس کے لیے یہ بہترین آپ کے پاس بنا بنایا ریزڈ بیڈ ہے۔ اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم الگ سے ایک بہت ہی ڈیٹیلڈ ویڈیو بھی کریں گے، اور اب اس کا وقت ہوا ہی چاہتا ہے۔ ان چند ویڈیوز کے بعد انشاءاللہ اسی کی باری آ رہی ہے، ہم ان کے بارے میں، ان کی اویلیبلٹی کے بارے میں اور ان کی مختلف خصوصیات کے بارے میں انشاءاللہ آپ کو ڈیٹیلڈ انفارمیشن دیں گے۔ نیکسٹ یہ ہے کہ اگر آپ تھوڑی سی بڑی فیملی ہیں تو پھر اس ریزڈ بیڈ کا باپ یا اس کی ماں کہہ لیں، وہ بھی آ گیا ہے مارکیٹ میں، تو یہ بنا بنایا ریزڈ بیڈ ہے۔ آپ اس کو ٹیرس پہ رکھیں، چھت پہ رکھیں، جہاں آپ کے پاس سپیس ہے صرف وہاں دھوپ آنی چاہیے، تو یہ آپ کی زمین تیار بنی بنائی، آپ نے خالی اس میں زرخیز مٹی ڈالنی ہے۔ میرے خیال میں جتنی ہم نے اس طرح کی 2 کیاریوں میں میتھی اگا رکھی ہے، اس اکیلے ریزڈ بیڈ میں آپ کہیں بھی رکھ کے یہ میتھی اگا سکتے ہیں۔ اور اسی طرح ظاہر ہے کوئی بھی پتے والی سبزی جو بھی ہے جس کی جڑیں تھوڑی چھوٹی ہوتی ہیں، آپ اس ریزڈ بیڈ میں اگا سکتے ہیں۔ میں نے آپ کے ساتھ میتھی کے طبی فوائد کے حوالے سے بات کی تھی، جب تک چاچا ارشاد وہ باقی ماندہ میتھی کاٹ رہے ہیں میں وہ پوائنٹس کچھ گنوا دیتا ہوں۔ میتھی جو ہے یا میتھی دانہ ہے، اس کا طب نبوی میں بھی ذکر ہے، اور اس کے بارے میں کہا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اگر میری امت کو پتہ چل جائے میتھی یا میتھی دانے کی کیا اہمیت ہے تو وہ اسے کسی بھی قیمت پر خرید لے اور اس کو اپنے استعمال میں لائیں۔ میتھی کو انگلش میں فینوگریک کہتے ہیں، اور یہ میڈیسنل پودا ہے، اور اس کے جو بڑے بڑے طبی فوائد ہیں میں اگر ان کا یہاں ذکر کروں تو سب سے پہلے یہ شوگر کے لیے بہت ہی شافی چیز ہے۔ جن کو ڈائبٹیز کی شکایت ہے وہ میتھی پکا کے بھی کھائیں، اور میتھی دانہ جو ہے اس کا بھی مناسب استعمال کریں۔ اس کا طریقہ کار کسی بھی سیانے سے سیکھا جا سکتا ہے، اور اگر کوئی شوگر کا کرونک مریض ہے تو اس کو بھی انشاءاللہ اس سے شفا ملتی ہے، اور اگر کوئی شوگر کی طرف بڑھ رہا ہے، ابتدائی سٹیج میں اس کی بیماری ہے، تو یہ اس بیماری کو وہیں روکنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہے۔ آپ میتھی دانہ رات کو کوئی 1 چمچ پانی میں بھگو دیں اور اس کو صبح پانی کو پی لیں اور میتھی دانہ ویسے کھا لیں تو یہ شفا ہی شفا ہے۔ اس کے علاوہ میتھی دانہ جو ہے وہ آپ کو ویٹ لاس میں بھی مدد دیتا ہے، یہ آپ کا امیون سسٹم ٹھیک کرتا ہے، آپ کی قوت مدافعت بڑھاتا ہے، یہ ڈائجیشن آپ کی ٹھیک کرتا ہے، ہاضمے کا نظام پورا ٹھیک کرتا ہے۔ پھر یہ کہ کولیسٹرول جو آپ کا بڑھ جاتا ہے کبھی، تو میتھی دانہ اس کے لیے بھی بہت شافی چیز ہے۔ آپ کولیسٹرول کنٹرول کرنے کے لیے بھی میتھی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو گلے کی خراش ہے، کھانسی ہے، نزلہ زکام ہے، اس میں بھی میتھی یا میتھی دانہ اس کا استعمال آپ کے لیے شافی ثابت ہو سکتا ہے۔ پھر یہ ہے کہ خواتین کے حوالے سے بہت ہی زبردست انفارمیشن ہے۔ جو ہماری مائیں بہنیں چھوٹے بچوں کو دودھ پلا رہی ہوتی ہیں، میتھی کے استعمال سے دودھ کی جو پروڈکشن ہوتی ہے یہ بڑھ جاتی ہے، آپ کے بچوں کو مناسب مقدار میں دودھ مل سکتا ہے۔ یہ خواتین کے جو خاص ایام ہوتے ہیں اس میں کچھ جو مسائل ہوتے ہیں، میتھی دانہ اس میں بھی شافی ہوتا ہے۔ پھر مرد حضرات اگر میتھی دانہ استعمال کرتے ہیں، ان کی جو مختلف جسمانی کمزوریاں ہوتی ہیں ان کے لیے بھی یہ بہت ہی کارگر ثابت ہوتا ہے۔ پھر سکن کے لیے بھی یہ بہت شافی ہے، اگر آپ اس کو استعمال کریں کہ لیپ وغیرہ بنا کے استعمال کریں اس کو، تو یہ آپ کی سکن کو بھی شفا دیتا ہے، چمکدار بناتا ہے، کیونکہ سکن پہ اگر کوئی کیل شائیاں آ جاتی ہیں، کیل محاسے بن جاتے ہیں، یہ ان کے لیے بھی بہت اچھا علاج ہے۔ پھر اس کو ہم اسپائسز کے لحاظ سے بھی استعمال کرتے ہیں۔ ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے تو ہم دیکھا کرتے تھے کہ ہماری مائیں اور دادیاں اور نانیاں اچار میں میتھی دانہ استعمال کرتی تھیں، اور وہ آج کل بھی ہو رہا ہے، کمرشلی بھی ہو رہا ہے، جو ہم گھروں میں اچار وغیرہ بناتے ہیں یہ اس میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ میں نے سوشل میڈیا پہ اکثر یہ آبزرو کیا ہے کہ آج کل کے دور کی ہماری کچھ بچیاں جو کچن گارڈننگ کا شوق تو رکھتی ہیں مگر ان کے پاس کوئی مناسب انفارمیشن نہیں ہوتی، وہ ایسے سوالات پوچھ رہی ہوتی ہیں کہ اگر آپ نے میتھی لگائی ہے تو کیا اس کو ایک ہی دفعہ کاٹ لینا ہے اور بس ختم، تو یا پھر اس کی اور بھی کراپس آتی رہتی ہیں؟ تو یہ ان کے لیے بہت ہی بڑی اور اچھی انفارمیشن ہے کہ آپ میتھی کی 4 سے 5 اچھی کراپس لے سکتے ہیں ایک سیزن میں، اگر آپ اس کی مناسب دیکھ بھال کریں۔ یہ آپ کو فوراً دوسری کراپ دیتی ہے۔ آپ نے کرنا صرف یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ایک دفعہ اس کی ایک کراپ لے لیں، جیسا کہ ابھی ہم نے لے لی ہے اس کی ایک کراپ، اور ماشاءاللہ 2 برتن ہمارے بھر چکے ہیں، اس کے بعد آپ اس کو مناسب کھاد ڈال دیں، پانی وغیرہ دے دیں، اور اگلے 15 سے 20 دن میں آپ کی نئی کراپ پھر ہارویسٹنگ کے لیے تیار ہو جاتی ہے۔ پھر آپ کو یہ بھی بتانا ہے، اور یہ اکتوبر کے اینڈ تک بالکل ریڈی ہوتی ہے، اور آپ اس کو تقریباً مارچ کے پہلے ہفتے تک، ایون مڈ مارچ تک بھی آپ اس کی کراپس لے سکتے ہیں۔ ہم نے اپنی میتھی کی ساری فصل جو ہے اس کی کٹائی آپ کے سامنے کی ہے تاکہ آپ اس کو انجوائے بھی کر سکیں، کیونکہ فریش جو بھی فصل ہوتی ہے
या पौधे होते हैं उनको देखना, उनको काटना, उनको बनाना, पकाना, पूरा अमल ही मजेदार होता है। आप यूं देखें कि आप जो मार्केट से मेथी लेते हैं तकरीबन इसी साइज की गट्ठी होती है। आजकल इसका मार्केट में जो रेट है 50 से 60 रुपए है। हमने एक ही क्रॉप में कितनी गठियां इसकी माशाल्लाह उगा ली हैं। अगर इतनी गठियां बनाने लगे तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि कितनी बड़ी नेमत अल्लाह ताला ने हमें अपने घर में दे दी, और आप भी ये नेमत अपने घर में हासिल कर सकते हैं। ऑप्शंस मैंने आपको बता दी हैं। आप इसको जमीन में भी इस तरह उगा सकते हैं और रेज्ड बेड की सूरत में भी आप अपने टेरेस पे या छत पे इसको उगा सकते हैं। मेथी की एक और क्यारी हमारे पास यहाँ मौजूद है। ये थोड़ी सी हमने लेट लगाई थी और ये भी इस वक्त हार्वेस्टिंग के लिए रेडी है। चंद दिन में हम इसकी भी हार्वेस्टिंग कर लेंगे। ये दोनों क्यारियां पूरे सीजन की हमारी जरूरत पूरी करती हैं। आप अगर इतनी जगह स्पेयर कर सकते हैं तो आप इसको एक सब्जी के तौर पर और एक तिब्बी पौधे के तौर पर पूरी तरह से एंजॉय कर सकते हैं। जी नाजरीन, इसी के साथ हमारी जो आज की मेथी से मुताल्लिक वीडियो है वो मुकम्मल हुआ चाहती है, और हम उम्मीद करते हैं कि जितनी इंफॉर्मेशन हमने आज आपको मेथी के हवाले से दी है वो आपके लिए बहुत ही मुफीद साबित होगी, और आप हमारी तरह बहुत ही जबरदस्त ताज़ा मेथी अपने घर में, अपने किचन गार्डन में, अपने टेरेस पे और अपनी छत पे जहां चाहें वहां उगाएं और इसको भरपूर तरीके से एंजॉय करें। और इस तरह की ताज़ा मेथी किसी नसीब वाले को ही मिलती है, और अगर आप थोड़ी सी कोशिश करें तो उन खुश नसीबों में आप भी शामिल हो सकते हैं। इसी के साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह निगहबान।